औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन और नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात का दिन है और दिसंबर की 17 तारीख है। मैं नए तज्ज़िये और तबसरे के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम नेशनल डायलॉग की बात करेंगे कि इससे क्या मुराद है, और फिर मोहतरम इमरान खान की तरफ से सेनेट का इलेक्शन पहले करवाने का और शो ऑफ हैंड के बारे में बात करेंगे। हजरात मोहतरम, जब हम ये बात करते हैं कि नेशनल डायलॉग क्या है, तो पीडीएम की तरफ से, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तरफ से इस बात का शोर गौगा और ववेला है कि मुल्क को अब नेशनल डायलॉग की ज़रूरत है। और जब उनसे ये पूछा जाता है कि नेशनल डायलॉग में कौन लोग शरीक होंगे, वो कहते हैं सब स्टेक होल्डर शरीक होंगे। इसमें अब कौमी सियासी जमातें शरीक होंगी, इसमें सुप्रीम कोर्ट शरीक होगी, इसमें आर्मी चीफ शरीक होगा, इसमें ब्यूरोक्रेसी शरीक होगी। और जब हम ये इस बात को महसूस करते हैं कि उसका तयन किस तरह होगा, कि उसकी कौन वो किन लोगों की नुमाइंदगी करेंगे, आर्मी किसकी नुमाइंदगी करेगी, हमारी अदलिया किसकी नुमाइंदगी करेगी, ब्यूरोक्रेसी किसकी नुमाइंदगी करेगी, तो उनके सामने कोई इसका जवाब, वो मुदल्लल जवाब देने से कासिर रहते हैं। असल में नेशनल डायलॉग का जो तस्वर है वो उन अक़वाम के अंदर जारी सारी होता है जब आप किसी एक डॉक्यूमेंट पर आपका इश्तराक अमल ना हो। जब पूरी पाकिस्तानी कौम का इश्तराक अमल, एक इत्तफाक और इत्तेमाद है दस्तूर पाकिस्तान पर, तो फिर उसके दायरे के अंदर रहकर ही कोई बाहमी मुज़ाकरात या मुफाहमत हो सकती है। तो आज अब मुल्क के अंदर इंतखाबात हैं, इलेक्शन कमीशन मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट को आईनी अदारा मौजूद है, मुसल्लह अफवाज अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा उसी दस्तूर के तहत अदा कर रही है, ब्यूरोक्रेसी भी उसी दस्तूर से ताकत हासिल करती है। तो इसका मतलब यह है कि हमें बाहमी इत्तफाक राय कायम करने के लिए उस दस्तूर की ज़रूरत है। असल में उस दस्तूर को उसकी रूह के मुताबिक मुख्तलिफ अदारों के दायरे अमल को तयन की ज़रूरत है। ये है बुनियादी बात। और जब सियासी जमातें ये कहती हैं कि हम नेशनल डायलॉग पे शुरू हो जाएं, तो कौमी असेंबली भी नेशनल डायलॉग के लिए होती है, सेनेट भी डायलॉग के लिए होती है, और फिर सियासी जमातों का किसी बात पर बाहमी इत्तफाक राय पार्लियामेंट के अंदर या पार्लियामेंट से बाहर, यह भी इत्तफाक राय की सूरत हो सकती है। और मैं समझता हूं ये ऐसी बात है जिस पर एक सिटिंग गवर्नमेंट की मौजूदगी में अगर आप इस दायरे कार को और ज्यादा फैला देते हैं, तो मैं समझता हूं फिर वो दस्तूर पाकिस्तान से इनहराफ है। पाकिस्तानी कौम अपनी मंजिल नहीं पा सकती। इस नेशनल डायलॉग के नतीजे में क्यास पैदा होगा, बदअमनी पैदा होगी, खराबी जन्म लेगी, लोगों का अदम इत्तफाक होगा दस्तूर पाकिस्तान पर। हमें मजबूती के साथ दस्तूर पाकिस्तान के मुताबिक अपने अहवाल को, अपनी सियासत को, अपनी मईशत को, अपने अदलिया के निज़ाम को, अपनी फौज के इख्तियारात को मुक़य्यद करना होगा, वरना फिर मुल्क के अंदर क्यास पैदा होगा और बदअमनी के नतीजे में कभी कोई मुल्क और कौम तरक्की नहीं कर सकते। और अगली बात हम ये कहते हैं कि जब मोहतरम इमरान खान साहब ने यह कहा कि सेनेट के इलेक्शन में बड़ी रिश्वतस्तानी होती है, बड़ी खराबी है, बसियात जन्म लेती है, इसके अंदर लोगों के ईमान बिकती हैं, वोट बिकती हैं, और इसका हम हल ये निकालेंगे कि शो ऑफ हैंड के जरिए से मैं इलेक्शन करवाना चाहता हूं। और फिर उनके मोहतरम अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हम इस बात को पूछने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। बात यह है कि पहले जो एक शोशा खड़ा हुआ था कि सेनेट के इलेक्शन को 11 मार्च से 30 दिन पहले करवाया जा सकता है, इसमें तो कोई आईनी रुकावट नहीं है, कोई कानूनी रुकावट नहीं है। अगर इलेक्शन कमीशन ये चाहे, उसके दायरा अख्तियार के अंदर है कि वो सेनेट का इलेक्शन मतलूबा म्याद खत्म होने से पहले मेंबरान सेनेट की तो 30 दिन पहले करवा सकता है, 10 दिन पहले भी करवा सकता है। असल नुक्ता ये पैदा होता है, क्या सेनेट का इलेक्शन सिंगल वन वोट से हो सकता है? तो इसके लिए आइन के अंदर बहुत सी रुकावटें मौजूद हैं। हमारे वजीर कानून को भी, अटॉर्नी जनरल को भी, हमारी मरकजी कैबिनेट को यह सोचना चाहिए, अगर ये उनकी तरफ से एक फीलर नहीं छोड़ा गया कि हम शो ऑफ हैंड से करा देना चाहिए, तो दस्तूर हमें यह बताता है, जिस तरह दस्तूर हमें यह कहता है कि 224 के तहत, उसकी सब आर्टिकल 3 के तहत इलेक्शन पहले मुमकिन है, तो इसी तरह बहुत से ऐसे सेक्शन या आर्टिकल जिसे हम दस्तूर में कहते हैं, 226 आर्टिकल मौजूद है, 218 आर्टिकल मौजूद है, 59 आर्टिकल मौजूद है, जो हमें पाबंद करता है कि सेनेट का इलेक्शन मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर ही हो सकता है। यानी कोई और तरीका मौजूदा दौर के अंदर मौजूदा इंतखाबी इस्लाहात के मुताबिक या इलेक्शन रूल्स के मुताबिक और कोई तरीका मौजूद नहीं है। दस्तूर ने बाकायदा बाज़ाब्ता पाबंदी लगा रखी है कि 1 वोट 1 मेंबर मुमकिन नहीं है, इसके लिए मुतनासिब नुमाइंदगी का तरीका अख्तियार करना पड़ता है। और उस
متناسب نمائندگی کو طریقے کو ہٹانے کے لیے پھر ہمیں دستور کی ترمیم کی ضرورت ہے، اور دستور کی ترمیم کے لیے 2/3 میجورٹی کی ضرورت ہے جو موجودہ حکومت کے پاس نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ سارے معاملات جو حکومت پاکستان کی طرف اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا یہ پی ڈی ایم کی تحریک کو مسترد کرنے کے لیے، اس کو فیل کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں؟ ممکن ہے یہ اشکال پیدا ہو، لیکن پی ڈی ایم کی قیادتیں اس بات پر متفق ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا ہے کہ ہم دستور پاکستان کے اندر الیکشن کمیشن کو اختیارات ہیں وہ سینٹ کا الیکشن کروائے، اور ساتھ ہی بلاول بھٹو نے یہ بات کہی ہے کہ ہم سندھ حکومت کو قربان کر سکتے ہیں اگر عمران خان 31 جنوری تک مستعفی نہ ہوا تو ہم پھر دمادم مستقلندر کریں۔ اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جو ہچکچاہٹ یا حجاب پاکستان پیپلز پارٹی کو تھا یا ان کی قیادت یہ سمجھتی تھی کہ ہم لیڈنگ فگر سے پیچھے رہ گئے ہیں، وہ پی ڈی ایم کی قیادت کو اپنے اوپر لینا چاہتے ہیں تاکہ وہ ثابت کر سکیں کہ ہم زیادہ جمہوریت پسند ہے، ہم زیادہ آئین کی پابندی کرنے والے ہیں، ہم اپنی صوبائی حکومت کو بھی اب وسیع تر مفاد کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور دوسری بات جو پاکستان مسلم لیگ نون کے بارے میں کہی جاتی ہے، یا مولانا فضل الرحمان تو پہلے ہی ادھار کھائے بیٹھے ہیں، تیار بیٹھے ہیں میدان جنگ میں کودنے کے لیے، نون لیگ کے بارے میں ہمیں کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے۔ ممکن ہے سارے ارکان ہی چاہتے ہوں کہ ہم نے دوبارہ الیکشنوں میں نہیں جانا، لیکن جب ان کی قیادت ان کو واضح لائن سے بتائے گی کہ یا آپ ہمارے ساتھ رہیں یا پھر یا ہمارے ساتھ مل کر مستعفی ہوں یا پھر اپنے ممبروں کو نشستیں رکھیں، تو میں سمجھتا ہوں اکثر و بیشتر یہ اپنا مستقبل سوچیں گے۔ وہ کہیں گے کہ اگر آئی تائی کا مقام آ گیا ہے، اگر جنگ کا یہ آخری راستہ آ گیا ہے، تو پھر امکان غالب یہ ہے کہ ان میں سے کثرت رائے یا کم از کم 2/3 میجورٹی جو ہے وہ اپنی قیادتوں کو مستعفی ہونے کے لیے تیار ہو جائے گی، اپنے استعفے پیش کر دے گی۔ اور ہمیں یہ بھی محسوس کرنا چاہیے حکومت کو کہ صرف یہ جنگ استعفے دینے کی نہیں ہے، مستعفی جب پاکستان ڈیموکریٹک سے وابستہ قوتیں مستعفی ہو جائیں گی تو وہ گھر میں آرام سے نہیں بیٹھیں گی اور نہ وہ حکومت کو ایک پرسکون حکومت کرنے دیں گی۔ حکومت بھی اپنا اخلاقی جواز کسی حد تک کھو دے گی جب اپوزیشن 400 ممبران اسمبلی، قومی اور صوبائی اسمبلی اور سینٹ کے مستعفی ہو جائیں گے تو پھر موجودہ دور کا چلنا محال ہو جائے گا۔ وہ گھروں میں نہیں بیٹھیں گے، وہ ہڑتال کریں گے، جلسے کریں گے، جلوس کریں گے، ہنگامے کریں گے، ملک کے اندر انتشار اور افتراق پھیلائیں گے، مختلف اداروں کو ٹارگٹ کریں گے اور پاکستان کے اتحاد کو نقصان پہنچائیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان حالات کے اندر میں غور و فکر کرنا چاہیے، کیا ہم موجودہ حالات کو برقرار رکھ کے ملک کو معاشی ترقی دے سکتے ہیں، ملک کے تعلیمی نظام کو درست کرتے ہیں، ملک کی ایکسپورٹ کو درست کرتے ہیں؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ دونوں فریقوں کو اسمبلی کے فلور پر بیٹھ کر چند بنیادی نکات پر ضرور اتفاق کرنا چاہیے، انتخابی اصلاحات پر غور کر لینا چاہیے، تب کہیں جا کر ہمارا ملک اس بمبڑ سے اور اس واویلے سے اور اس ایک طرح کے جرمٹ سے نکل سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان حوالے سے ہمیں پوری قوم کو غور و فکر کر کے اپنی قیادتوں کو مجبور کرنا چاہیے کہ وہ آئین اور دستور کے دائرے کے اندر رہ کر اپنا فکر اور اپنے عمل کو طے کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔